अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। मुल्क में स्वच्छ सर्वेक्षण के चलते शहर हैदराबाद में भी GHMC के लोग काफ़ी मुतहर्रिक हो गए हैं। इस सिलसिले में कई तरबियती प्रोग्राम्स का एहतमाम किया जा रहा है। अभी नॉर्थ जोन GHMC के लोगों ने बेगमपेट के इलाके में स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 मुनक़िद किया। मेहमान खुसूसी के तौर पर कमिश्नर बल्दिया डॉक्टर B जनार्दन रेड्डी ने उस इजलास में शिरकत करते हुए लोगों को मशवरा दिया कि पहले लोग अपने आप को साफ़ सुथरा बनाएं और फिर अपने माहौल को भी साफ़ सुथरा रखने के लिए आगे आ जाएं और ऐसी एहतियात बरतने से हमारे माहौल से सारी बीमारियां और ग़िलाज़तों को दूर करते हुए अपने आप को तंदुरुस्त बनाने में मदद मिल सकती है। और इस तरह से जिस्मानी और ज़हनी तंदुरुस्ती की आज मुल्क को शदीद ज़रूरत है। शहर हैदराबाद की शोहरत याफ्ता तंजीम दसगाह जिहाद और शहादत के लोगों ने आज बशीरबाग प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी। उन्वान था भारत की अदालतों में हुकूमत की मुदाखलत बेनकाब। इस मौके पर सभी लोगों ने बताया कि ऐसा पहले भी होता था, लेकिन इज्जत की खातिर लोग इस मुदाखलत को अवाम में आने से बचाते थे, लेकिन अभी मरकज़ी हुकूमत में ऐसा खुल्लम खुल्ला हो रहा है और हमारा मुल्क डूबने के करीब आ गया है और सारे जराइम पेशा लोग सरों पर आ गए हैं। इस मौके पर सारी दुनिया में शोहरत याफ्ता बन जाने वाले हैदराबाद के आलिम दीन मौलाना नसीरुद्दीन के साथ साथ कई अकाबिरीन मिल्लत वहाँ मौजूद थे। ऑल इंडिया एसोसिएशन ऑफ सेंट्रल एक्साइज गजेटेड एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स की तेलंगाना ब्रांच के लोगों ने आज अपनी 10वीं जनरल बॉडी मीटिंग का एहतमाम किया, जिसमें मेहमान खुसूसी बनाए गए रियासती वज़ीर ख़जाना श्री इटाला राजेंद्र। इस मौके पर बहुत सारे ऑफिसर्स ने अपने देरीना मुतालबात आवाम के सामने रखे और उनके तई हुकूमत के रवैये को भी लोगों के सामने लाया। शहर हैदराबाद के वनस्थलीपुरम इलाके में वाक़े BN रेड्डी नगर के एक स्कूल प्रशांति विद्या निकेतन में ज़ेर तालीम पहली जमात की 6 साला मासूम तालिबा अंजलि आज स्कूल बस के ड्राइवर की लापरवाही का शिकार बनते हुए बाहर गिर गई और इसी बस के टायर के नीचे आकर कुचली गई और हलाक हो गई है। वेंकटेश्वर नगर की सड़क पर यह हादसा हुआ और मासूम लड़की के वालिदैन को गहरा सदमा पहुंचा गया। पुलिस ने केस दर्ज करके तहकीकात तो शुरू कर दी हैं, लेकिन PM मोदी के उस नारे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अब क्या होगा, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। IND टुडे ने कुछ दिनों पहले अपने चाहने वालों को खबर दी थी कि टोली चौकी के मशहूर फ्लाईओवर पर से जाने वाले एक ऑटो से मनीकुंडा की साकिन एक खातून को ऊपर से नीचे ढकेल दिया गया था, जिसकी वजह से वो जख्मी हो गई थी। इस सिलसिले में पुलिस ने केस दर्ज करके तहकीकात की और बिलाखिर उस ऑटो ड्राइवर और उसके एक साथी को गिरफ्तार करने में कामयाब हो गई है और इन दोनों पर कई दफात लगाकर उन्हें अदालत में पेश भी कर दिया गया है। आसिफ नगर डिवीजन के ACP श्री K अशोक चक्रवर्ती की निगरानी में गोलकुंडा पुलिस स्टेशन के SHO मोहम्मद मुनव्वर ने अपनी टीम के साथ इस केस की कामयाब जांच की और खातियों का ऑटो और मोबाइल फ़ोन जब्त कर लिया है। तेलंगाना कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट BC एम्प्लॉयज़ वेलफेयर एसोसिएशन के लोगों ने आज एक तकरीब का एहतमाम किया और साल 2018 की अपनी नई डायरी की रस्म इजराई अमल में लाई। इस मौके पर सभी ने हुकूमत को याद दिलाया कि इनके तई हुकूमत का रवैया सौतेला रहा है और इन्हें सिर्फ दूसरों की तरह वादों पर रख दिया गया है। अगर हुकूमत जल्द से जल्द अपने वादे पूरे नहीं करेगी तो फिर सारे ही BC के लोग अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। सुनहरा तेलंगाना कह देना बड़ा अच्छा लगता है और ऐसा कहने पर ही लोगों ने हुकूमत को इख्तिदार में लाया था, लेकिन अब दूसरा इलेक्शन आ गया है। क्या फिर हुकूमत सिर्फ लोगों को सुनहरी तेलंगाना के वादे पर ही रखेगी? रियासत तेलंगाना के इरिगेशन डिपार्टमेंट में डिप्टी इंजीनियर की हैसियत से बांसवाड़ा में तैनात श्रावण कुमार रेड्डी के घर और दूसरी 5 जगहों पर हुकूमत के एंटी करप्शन ब्यूरो के अहदेदारों ने आज धावे किए। वाज़ेह हो कि उनकी 2 जायदादें हैदराबाद में, एक करीमनगर में और 2 बांसवाड़ा में पाई गई हैं। शहर हैदराबाद के जियागुड़ा इलाके के TRS कारपोरेटर मित्र कृष्णा ने आज एक तकरीब में बहुत सारे लोगों को हल्के के तमाम तरक्की याफ्ता कामों से वाकिफ़ करवाया
اور بتایا کہ اگر عوام کا تعاون ان کے ساتھ اسی طرح سے رہا تو آنے والے دنوں میں وہ حلقے کی ترقی کو 4 چاند لگا دیں گے۔ چلیے، بھارت نے ترقی کر لی ہے اور یہاں پر آ جانے والی بڑی بڑی کمپنیاں اب جھومنے بھی لگ گئی ہیں، اور پروفٹ کا تو کیا کہنا، اس کے تو وارے نیارے ہو گئے ہیں۔ لیجئے سنبھالیے ایک بڑی کمپنی کی ایک خبر کو، پتہ نہیں ایسی کتنی خبریں پیٹھ پیچھے چھپی ہوئی ہیں۔ شہر حیدرآباد کے کچھ نوجوانوں نے ایک آن لائن دھوکہ دھڑی کو بتایا کہ کنگسٹن کمپنی کے نام پر انہوں نے ایک پارسل منگوایا تھا، جس کے لیے 1000 میں ایک 128 GB کا میموری کارڈ دینے کی بات کہی گئی تھی، لیکن جب پارسل کھولا گیا تو اس میں سے پلاسٹک کے ٹکڑے نکلے۔ اب دیکھنا ہے کہ اس سلسلے میں محکمہ پولیس کیا تیر مار سکتا ہے۔ محکمہ پولیس پر عوام کا کروڑوں روپیہ سالانہ صرف ہوتا ہے، اور پولیس سالوں میں اگر کچھ کرتی بھی ہے تو وہ تنازعات والا کام ہوتا ہے۔ ابھی ملک میں آدھار کارڈ کا تنازعہ تھما بھی نہیں تھا کہ محکمہ پولیس نے حیدرآباد میں راؤڈی شیٹرز کو آن لائن کرنے کا بیڑا اٹھایا اور گھر گھر جا کر ان کے نام پتے حاصل کرنے شروع کر دیے۔ اس سلسلے میں آج شہر کے بہت سارے دانشوروں نے محکمہ پولیس پر سوالوں کی بوچھار کر دی اور بتایا کہ ایک آدمی کی وجہ سے سارے گھر پر نظر رکھنا کہاں کی دانش مندی ہے؟ کیا جیو ٹیگ کے نام پر پولیس سارے سماج کو ننگا کرنا چاہ رہی ہے؟ شہر کے گورنمنٹ سرونٹ جے سوریہ پرکاش نے تو سیدھا یہاں تک کہہ دیا کہ بدنام زمانہ لوگوں سے ویسے ہی لوگ پریشان رہتے ہیں، گھر والے بھی، محلے والے بھی۔ ایسے میں محکمہ پولیس کی ہلچل دانش مندی کی ہونی چاہیے۔ اس سے پہلے بھی محکمہ پولیس نے بچہ مزدوری کے خلاف میں اپنی آواز اٹھائی تھی، لیکن ان بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے محکمے نے کیا اقدامات کیے، یہ بات کسی کے بھی علم میں نہیں آ سکی، اور آج تک ان کا کیا حل ہوا جنہیں بچہ مزدوری سے چھڑوایا گیا تھا، اس کی جانکاری بھی کوئی نہیں رکھا ہے۔ شہر حیدرآباد کے نامپلی علاقے میں واقع بارگاہ حضرات یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے متولی کی جگہ عرصہ دراز سے مخلوع رہی ہے۔ ابھی خبر ہے کہ ریاستی وقف بورڈ نے اس سلسلے میں آگے بڑھتے ہوئے ریاست گیر شہرت کے حامل حضرت نظام بابا کو بارگاہ شریف کا متولی مقرر کر دیا ہے، اور انہوں نے اس کا جائزہ بھی حاصل کر لیا۔ اس سلسلے میں خبر آئی ہے کہ انہیں مبارکبادیوں کا سلسلہ چل پڑا ہے۔ دنیا کی ترقی یافتہ قوم نے انتخابات میں ڈونلڈ ٹرمپ کو جو منتخب کر لیا تھا، اب اس کے نتائج آنے شروع ہو گئے ہیں۔ ابھی خبر ہے کہ امریکہ میں سرکاری کام کاج ایک دم ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ ڈیموکریٹس کے ساتھ ایک سمجھوتے کے تحت صدر نے ایک بیٹھک بلائی تھی جو ناکام ہو گئی ہے۔ ڈیموکریسی میں سبھی کو ایک رائے ہونا ضروری ہوتا ہے، ورنہ جیسی کرنی ویسی بھرنی ہو جاتی ہے۔ خانگی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے پی ایم مودی نے بتایا کہ دنیا ہماری نیتیوں کو جاننا چاہتی ہے، کیونکہ ان کی حکومت ملک کو ترقی دلانے کے لیے جو قدم اٹھا رہی ہے۔ دلی میں عام آدمی پارٹی حکومت پر دشمنوں کی پالیسی کامیاب ہو گئی ہے، اور اس کے 20 MLAs کی رکنیت رد کیے جانے کا امکان اب بن گیا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ ایسا ہونے پر سی ایم استعفیٰ دو شروع ہو جائے گا۔ ویسے بھی ہمارے ملک میں چالاک دشمن دیر تک یا تو چلتا رہتا ہے یا پھر ملک چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے، جیسا کہ بی جے پی کے MP وجے مالیا نے کیا تھا۔ جموں کشمیر سے پھر خبر ہے کہ سرحدی علاقوں میں پاکستان کی جانب سے لگاتار فائرنگ کی جا رہی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ کل کی گولہ باری میں 2 بھارتی جوان شہید ہو گئے تھے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ بھارت میں انتخابات کے آتے آتے دونوں ممالک میں کہیں جنگ نہ چھڑ جائے۔